पड़ोसन खाला की तरसी हुई थी। एक रात को ऐसा दिया कि वो मेरे फ्लैट के बराबर वाले फ्लैट में एक आंटी रहती थी जिसकी उम्र 38 साल थी और इनके शौहर कई साल पहले वफात पा चुके थे। इनके 2 बच्चे थे जो अपने नाना नानी के पास रहते थे, जबकि वो आंटी अपनी जिंदगी अकेले गुजार रही थी। बहुत पर्देदार, खुश मिजाज और अपनी दुनिया में मगन औरत थी। मैं एक सरकारी मुलाजिम था। मेरी बीवी साल पहले मुझसे तलाक ले चुकी थी और बच्चे अपनी माँ के साथ रहते थे। मेरी ज़िंदगी भी तन्हाई में गुजर रही थी। आंटी का अंदाज, चाल और बात करने का तरीका मेरे दिल को छू जाता था। इनके लहजे में एक अजीब सी मिठास थी और आंखों में एक अजीब सी चमक थी। एक दिन वो मेरे दरवाजे पर आई, हाथ में तेल की बोतल थी। कहने लगी, भाई सॉरी, एक काम था। मेरी वो पुरानी सिलाई मशीन, इसकी सुई जाम हो गई है, आप प्लीज़ मुझे इसका ऑयल चेंज कर दें। मैं एक लम्हे के लिए हैरान हुआ। आंटी की आवाज़ में थोड़ी शर्म थी, मगर इसके पीछे एक मासूम एतमाद बैठा था। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, ऑयल चेंज करवाना है। आंटी कहने लगी, जी, तेल डालने वाला काम, मतलब मेरी मशीन जाम हो चुकी है और मैं कोशिश कर रही थी मगर मेरे हाथों से कुछ भी नहीं हो रहा। मैंने चाबी उठाई और इनके पीछे इनके फ्लैट में चला आया। कमरा बहुत साफ सुथरा था, हर चीज़ सलीके से रखी हुई थी। आंटी मशीन लाकर एक चादर पर रख चुकी थी। मैं बैठा, हाथ में कपड़ा लिया और धीरे से सफाई शुरू की। मैंने कहा, ये मशीन बहुत पुरानी है। आंटी कहने लगी, हाँ, ये मुझे शादी के वक्त मिली थी, लेकिन अब तो जैसे हर चीज़ की रवानी ख़त्म हो चुकी है। मैंने एक नज़र इनकी आंखों में देखा। एक लम्हे को खामोशी तारी हो चुकी थी। वो बात कहने के बाद फ़ौरन किचन में चली गई। कहने लगी, चाय बनाकर देती हूँ, मैं मशीन का ऑयल चेंज कर लें। जब वो वापस आई तो मैंने सफाई मुकम्मल कर ली और तेल लगाकर मशीन को रवां कर दिया। मैंने कहा, आप चला कर देखें। वो मेरी बात सुनकर मुस्कुरा पड़ी। थोड़ा सा झुककर मशीन के सुई को हाथ लगाया। मशीन ने रवानी से चलना शुरू कर दिया। कहने लगी, वाह भाई, आपने तो जैसे जादू कर दिया हो। मैंने कहा, आंटी, ये तो सिर्फ ऑयल चेंज था, असल बात तो रवानी होती है। जब वक्त पर चिकनाई मिले तो हर चीज़ दोबारा चल पड़ती है। आंटी ने एक लम्हे को मेरी तरफ देखा, जैसे मेरी बात समझ गई हो, मगर वो कुछ भी नहीं बोली। इनके लबों पर एक ऐसी मुस्कुराहट थी जिसमें कई राज दफन थे। इसी शाम के बाद हमारी बातचीत में एक नरम रवानी शुरू हो गई। अब वो कभी कभी दोपहर के वक्त मुझे चाय पर बुला लेती। मैं भी बगैर शर्म के वहाँ चला जाता। एक दिन आंटी कहने लगी, भाई, आज मेरी तबीयत कुछ भोजल है, अगर आपको बुरा ना लगे तो आप मेरे कंधे पर थोड़ा सा तेल लगा दें, ऐसा लगता है जैसे कोई जम गया हो। मैं आंटी की बात सुन के हैरान हुआ, लेकिन मैंने कहा, जी, मैं लगा देता हूँ। आंटी के लिए मैं कुछ शरारत नहीं थी, बस वही पुरानी आंटी थी, अपनी दुनिया में मगन, मगर अंदर से तन्हा। मैंने तेल हाथ में उठा लिया। आंटी सोफे पर लेट चुकी थी। इनके दुपट्टे का किनारा कंधे से सरक रहा था। मैंने उंगलियों में थोड़ा सा तेल लेकर इनके कंधे पर नरमी से मलना शुरू कर दिया। यह खामोशी थी और इस खामोशी में गहरी सांसों की आवाज़ थी। आंटी कहने लगी, भाई, कभी कभी लगता है मुझे ज़िंदगी सिर्फ ऑयल चेंज मानती है और सब कुछ फिर से चलने लगता है। मैंने इनके बात में छुपी थकन, तन्हाई और ख्वाहिश को महसूस किया और वो लम्हे हमेशा के लिए मेरे दिल पर नक्श हो चुका था। इस दिन के बाद आंटी की निगाहें बदल चुकी थीं। वो वही आंटी थी, सलीके वाली, धीमी बात करने वाली, मगर अब इनकी नज़र ठहर जाती थी और कभी कभी छू कर कुछ छुपा भी लेती थी, जैसे कोई अंदर की रोशनी छलकने से रोक रही हो। एक दोपहर में दफ्तर से जल्दी वापस आया। गली में दाखिल होते दरवाजे पर आंटी खड़ी थी। हाथ में छोटा सा डिब्बा था। भाई, मुझे माफ़ कीजिएगा, मेरा रूम कलर अजीब सी आवाज़ निकाल रहा है, शायद इसका भी ऑयल चेंज करना है। मैं मुस्कुरा कर गया। अब तो हर चीज़ की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर डाल रही हैं। आंटी कहने लगी, आपके कंधे बहुत भरोसे वाले हैं। ये जुमला सीधा मेरे दिल में उतरा था। आंटी शर्मा कर वापस मुड़ी और अंदर चली आई। रूम कूलर के कमरे की कोने में रखा था, पुराना सा था, वाकई आवाज़ कर रहा था। मैंने ठीक करने लगा। आंटी किचन में चाय लेने चली गई। बर्तनों की हर कील की आवाज़ आ रही थी। कलर के शोर में अजीब सा मज़ा था, जैसे शोर में छुपा हो। मैंने ध्यान से रूम कूलर की सफाई की और नई चिकनाई लगाना शुरू कर दी। इतने में आंटी मेरे पास आई। इसके हाथ में चाय की ट्रे थी। कहने लगी, कितना वक्त लगेगा? मैंने कहा, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा, जब तक अच्छी तरह तेल लग नहीं जाता ये शोर बंद नहीं होगा। मेरी बात सुनकर आंटी कहने लगी, क्या दिलों पर भी ऑयल लगाया जा सकता है? मैंने हैरान होकर इन्हें देखा तो मुस्कुरा रही थी, मगर ये मुस्कुराहट किसी मजाक की नहीं,
ایک سوال کی تھی۔ میں نے کہا دل پر صرف وہی تیل لگتا ہے جو نیت سے نکلے اور جو بغیر چھوئے وہاں تک پہنچ جائے۔ خاموشی چھا چکی تھی۔ روم کولر بند ہوا، پنکھا رواں ہوا۔ میں نے کہا اب یہ شور نہیں کرے گا۔ آنٹی کہنے لگی کاش یہ دن اتنے بھی آسان ہوتے۔ خیر ہم دونوں چائے پینے شروع کی۔ موسم گرما ہو رہا تھا۔ میں نے کھڑکی سے باہر دیکھا، شام کا رنگ گہرا ہو رہا تھا۔ آنٹی میری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی بھائی کچھ دنوں سے میری طبیعت خراب ہے، شاید جسم میں نمی کی کمی ہو چکی ہے، اگر آپ کے پاس وقت ہوتا آج ذرا میرے پاؤں پر تیل مال دیں۔ یہ جملہ عام ہوتا تو شاید برا لگتا، مگر اس قدر نرمی اور سادگی سے کہہ رہی تھی، اس میں کوئی شرارت نہیں تھی، بس ایک عورت کی تنہائی جاگ رہی تھی جو اپنی جسم کی بے رنگی کو کسی کے لیے جگانا چاہتی تھی، وہ بھی بغیر کسی لفظی تجاوز کے۔ میں نے سر ہلا دیا اور صوفے پر بیٹھ چکا۔ دوپٹہ بھی مکمل انداز میں تھا۔ انہوں نے پاؤں سے میں نے ہلکے ہاتھوں سے تیل لگا لیا اور ان کے تلووں پر نرمی سے لگانا شروع کیا۔ ان کی سانس کی رفتار آہستہ آہستہ بدلنے لگی۔ انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ کہنے لگی آپ کے ہاتھوں میں بڑا سکون ہے، ایسا لگ رہا ہے جیسے میرا جسم زندہ ہو رہا ہے۔ آنٹی کی بات سن کر میں نے کچھ نہیں کہا، میں صرف ان کی مالش کرتا رہا۔ آنٹی کہنے لگی کبھی کبھی لگتا ہے، میں نے کہا تیل صرف مشینوں کے لیے نہیں ہوتا، جسم میں اب کچھ روانی چاہیے۔ میں نے سر اٹھایا، ان کی آنکھوں میں نمی تھی، لیکن یہ آنسو نہیں تھے، یہ کسی دبے جذبے کی گواہی تھے۔ میں نے صرف اتنا کہا روانی مل جائے تو زندگی کا پنکھا بھی بغیر شور کے چلتا ہے۔ ایک لمحے کو ہم دونوں خاموش ہوئے، مگر اس خاموشی میں طے پا چکا تھا بغیر زبان کے، بغیر وعدے کے میں معمول پر اپنی روزمرہ کے کام کرتا رہا، مگر ہر رات فلیٹ کی خاموش دیواریں میرے سناٹا بننے لگتی۔ تب آنٹی کے علم میں یاد آنے لگتے۔ ایک شام دروازے پر دستک ہوئی، دروازہ کھولا تو آنٹی ہاتھ میں کچھ کپڑے لیے کھڑی تھی۔ کہنے لگی بھائی آپ کو تکلیف ہوگی مگر میری واشنگ مشین بند ہو چکی ہے۔ میں جھک کر مشین بند کرنے لگی، دل کی رفتار بہت تیز تھی، میرے ہاتھ کانپ رہے تھے مگر میں مکمل قابو میں تھا۔ میں نے کہا مشین اب چلنے لگی ہے۔ میں نے ہر جوڑ پر تیل لگا دیا۔ آنٹی کہنے لگی اور میرے جوڑ پر یہ سوال جیسے ہوا میں رکھا گیا۔ میں اس کے جواب دیے بغیر اٹھا اور میں نے اسے کہا جو باتیں زبان پر آ جائے وہ اکثر ٹوٹ جاتی ہیں، بہتر ہے کہ کچھ لمحے چپ اور کچھ راز بس رکھ لیے جائیں۔ آنٹی میری بات سن کر خاموش رہی، وہ صرف مسکراتی رہی۔ یہ مسکراہٹ کسی شکریہ کی نہیں تھی بلکہ ایک نئی کہانی کی پہلی قسط کی تھی، جو راز شاید عام راتوں جیسی تھی، مگر موسم نے جیسے کوئی فیصلہ کر لیا تھا۔ باہر آسمان پر کالے بادل تھے، بجلی چمک رہی تھی اور کمرے میں عجیب سی بے چینی کا احساس تھا۔ اچانک دروازے پر دستک ہوئی، وہی وقت وہی چہرہ، آنٹی سامنے کھڑی تھی، ہاتھ میں کپڑا اٹھایا، وہ بارش میں بھیگ چکی تھی۔ کہنے لگی بھائی گھر کی صفائی کرتے وقت میرا ہاتھ پھسل گیا، میری کونی میں سخت درد ہو رہا ہے اور شاید ایک بار پھر وہی ضرورت ہے۔ میں خاموشی سے پیچھے ہٹا تو میرے کمرے میں داخل ہوئی۔ آج وہ معمول کے مقابلے میں تھوڑا مختلف لگ رہی تھی، کپڑے ہلکے تھے مگر مکمل حجاب میں تھی۔ میں نے تیل اٹھا کر میز پر رکھا، میں نے تیل کھولا، کمرے میں مہک پھیل گئی اور جیسے پہلا لمحہ ان کی کونی پر گیا، وہ ایک گہری سانس کے ساتھ کہنے لگی کبھی کبھی دل کرتے کوئی ہمیں چھوئے، نہیں صرف محسوس کرے، بغیر کسی نیت کے، بس ضرورت کے تحت۔ میں نے دل میں یہ سوچا اب صرف ضرورت نہیں رہا، یہ رابطہ ہے، یہ خاموش معاہدہ ہے۔ اس کے کندھے پر جب میں نے ہاتھ رکھا تو انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لیں، ان کی سانسوں میں اب روانی تھی جو شاید برسوں کے بعد لوٹی تھی۔ آنٹی کہنے لگی بھائی کیا آپ کو بھی کبھی لگا کہ کچھ رشتے آئل چینج جیسے ہوتے ہیں، نہ نکاح کی ضرورت نہ وعدے کی، بس وقت پر تھوڑی گرمی، تھوڑا لمس اور چیزیں پھر سے چلنے لگتی ہیں۔ میری ان کی پوش جانب جانے لگا، وہ تھوڑا سا جھک چکی تھی، جیسے مکمل خود کو میرے حوالے کر دیا ہو، مگر خاموشی سے مکمل کہنے لگی میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں، آپ کا ہر لمس میرے اندر کچھ کھول دیتا ہے، جیسے برسوں کا زنگ صاف ہو رہا ہو۔ میں نے ان کی کمر کی نچلے حصے پر تیل لگایا، دھیرے دھیرے مکمل خاموشی میں کہنے لگی کبھی کبھی ایسا لگتا ہے جیسے میں دوبارہ جینے لگی ہوں۔ اس لمحے آپ دونوں کے درمیان کچھ لفظ نہیں تھے، صرف سانسیں اور وہ راز جو زبان سے کبھی نہیں نکلنے والے تھے۔ دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔